बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टाइम न्यूज़ के इस स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूं जहांज़ेब अजीज़। नाजरीन, महंगाई का तूफ़ान रोज़ बरोज़ बढ़ता ही जा रहा है। अवाम की अगर बात करें तो अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। हुक्मरान ये चाहते हैं कि तमाम का तमाम बोझ जो है वो अवाम पर डाल दिया जाए, लेकिन अवाम भी इसके साथ साथ कुछ ना कुछ रिलीफ का मुतालबा करती है। रियासत को कायम करने का मकसद यही था कि वो माँ का किरदार अदा करे, लेकिन यहाँ पर रियासत जो है वो सुतीली माँ का किरदार अदा कर रही है। हमेशा देखने में आया है कि बड़े घर के जो बुज़ुर्ग होते हैं, जो लीडर होते हैं, वो कुर्बानियाँ दिया करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमेशा जो कुर्बानी मांगी जाती है वो अवाम से मांगी जाती है। आज भी अगर देखा जाए तो पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं वो फिर 35 रुपये बढ़ा दी गई हैं। इसके साथ साथ एक महंगाई का नया तूफ़ान भी वारिद है, जो मज़ीद बढ़ने का ख़तरा भी मौजूद है। अवाम ये सवाल करते हैं कि हर बार कुर्बानी जो है वो अवाम ही क्यों दे? क्या इस मुल्क के हुक्मरान कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं हैं? क्या हुक्मरानों के बेटे, क्या हुक्मरानों की औलाद इस काबिल नहीं है कि वो कुर्बानी दे सके? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे मुबशर मुग़ल साहब, जो कि माहिर तालीम हैं। इसके साथ साथ टेलीफोन कॉल पर हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी शाहिद अजीज़ चिश्ती मौजूद होंगे। हम उनसे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत जो बढ़ी है उस पर बात करेंगे, उस पर आम आदमी पर उसके क्या असरात होंगे उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा मुबशर मुग़ल साहब से, जो कि माहिर तालीम हैं। सर, हम आपको वेलकम करते हैं टाइम न्यूज़ में। तो सबसे पहले ये बताइए कि ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी हैं, इसका आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा? जी बहुत शुक्रिया जहांजेब, थैंक यू सो वेरी मच। सबसे पहले तो ये बात आपको, मुझे और तमाम आवाम को जान लेनी चाहिए कि ये इजाफा यहीं पे ख़त्म नहीं है। ये उस इजाफे का आगाज़ है जो हम में से कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होगा। देखिए, आम तौर पे जब कीमतें बढ़ती हैं तो वो हम कहते हैं कि 10 रुपये 15 पैसे बढ़ गया, या 18 रुपये 33 पैसे बढ़ गया। तो ये आपको इस दफ़ा एक होल नंबर मिल रहा है, एक डिजिट मिल रहा है, एक नंबर मिल रहा है, ये कुछ पॉइंट्स में कुछ भी नहीं है। तो ये 35 रुपए का मतलब है कि अभी वो जो इजाफे का ये हिस्सा तो हो सकता है, ये मुकम्मल इजाफा नहीं है। और ये बात आपको याद होगी कि ये इस तरह से जो इजाफे हैं वो खान साहब के दौर में होते रहे हैं। तो ये कोई इजाफा ये अल्टीमेट नहीं है। तो पहली बात तो ये है। इसका दूसरा हिस्सा, सेकंड पार्ट, वो शायद हमें अगले महीने में या इस महीने की 15 तारीख को, फरवरी में, हमें ये चीज़ फेस करनी पड़ सकती है। तो इसका जो नुकसान है वो तो शायद बताने की ज़रूरत नहीं है। जो एक गरीब आदमी है, जो एक पेशावर मजदूर है, उसके लिए शायद अब रोटी की गुंजाइश भी नहीं है। और यही वजह है कि अवाम ने इतनी ज़्यादा इस दफ़ा जो एहतजाज है और इतनी ज़्यादा उन्होंने तकलीफ बर्दाश्त पहले भी की है, अब मजीद कर रहे हैं। इसमें गुंजाइश की बात नहीं है मेरे ख्याल में कि जो एक लेवल है जो पॉवर्टी का, वो मजीद बढ़ेगा। जी बिल्कुल, आपकी बात ठीक है, लेकिन इसका आप कसूरवार किसको समझते हैं? क्योंकि मौजूदा जो वज़ीर ख़जाना है उनका यही कहना है कि पिछली हुकूमत की जो पॉलिसियां हैं उसकी वजह से ये आज का जो महंगाई है वो है। तो आप किसको ज़िम्मेदार समझते हैं कि पिछली हुकूमत की जो पॉलिसियां थी, क्या वो अब कंटिन्यू हैं या इनका भी इसमें कोई कसूर नज़र आता है? जानी साहब, ये जो पॉलिसीज होती है ना जी, अब जो मौजूदा हुकूमत है इसके बाद जो आएगी वो क्या कहेगी कि हमारा कसूर नहीं है, इससे हमारी जो पहली वाली हुकूमत थी उसका कसूर है, मतलब जो आजकल चल रही है। तो ये तो एक ऐसी लाइन है, ऐसा डायलॉग बन गया है जो हमारे जो सियासी जमातें हैं वो बोल भी देती हैं और हम सुन भी लेते हैं, लेकिन इसका हमें पता है इसका जो इसका नुकसान जो है ना जी, वो अवाम पर ही डायरेक्टली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ अवाम ने ही पिसना है। इसमें चाहे वो डार साहब हों या इससे पहले
جو بھی ہمارے مفتاح اسماعیل صاحب تھے یا اس سے بھی پہلے جو حکومتوں میں رہے ہیں، ان کو بیسکلی جو پالیسیز ہیں وہ اس طرح کی اس میں کچھ ڈیمیج طرح سے بناتے ہیں کہ جس سے عوام کو ہی ڈائریکٹلی نقصان ہوتا ہے. اس میں ان کو نقصان ہے ہی نہیں کسی طرح کا. وہ ہمیشہ اس کو کہتے ہیں کہ پانچوں گھی میں سر کڑائی میں. وہ سیاستدان ہیں، ان کے بچے باہر ہیں، ان کی جائیدادیں باہر ہیں، تو ان کو فرق ہی نہیں پڑتا اس چیز سے. تو یہ جو پالیسی میکنگ ہے یہ اس طرح سے بنائی ہی نہیں گئی کہ اس کو ایک عام آدمی تک فائدہ پہنچے. یہ صرف اور صرف انہوں نے اپنے جس کو کہتے ہیں نا کہ ان کی جو ہے نا اب تک صرف ضرورتیں تو انسان جو عام لوگوں تک رہ گئی ہیں، اور وہ ضرورتوں چھوڑے وہ سہولیات میں رہ رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں جو ضروریات وہ بھی میسر نہیں ہے. اس کے علاوہ پالیسی کا بہت زیادہ فقدان نظر آتا رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ہی جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھی ہیں، اس کے ساتھ ہی پیٹرول پمپ پر جو پیٹرول کی ترسیل ہے وہ بھی شروع ہو گئی ہے. تو اس حوالے سے آپ حکومت کو کس حد تک قصوروار سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی ریٹ قائم کرنے میں ناکام رہی ہے؟ جی بالکل 100% ناکام رہی ہے، جی 100% ناکام رہی ہے. اور آپ نے بھی بلکہ کوریج کی تھی، آپ کی میں چینلز پہ دیکھ رہا تھا. آپ نے بالکل یہ پمپ پہ جا کے خود کوریج کی ہے، اور آپ نے خود بھی دیکھا اس چیز کو کہ جب تک اضافہ جو 35 روپے اضافہ ہوا ہے، اس سے پہلے پیٹرول نہیں مل رہا تھا. ایک عام آدمی کو پیٹرول نہیں ملا ہے، اور آپ نے اس چیز کو وٹنس کیا ہے، آپ نے دکھایا بھی ہے آپ نے. تو اور جیسے ہی وہ اضافہ ہو گیا تو پیٹرول کھل گیا. جو مصنوعی قلت تھی وہ ختم ہو گئی ہے، اور ختم ہونے کے ساتھ پھر جناب بیان آ رہا ہے، بڑی حیرت کی بات ہے، بیان آ رہا ہے کہ جناب جو اپنے وزیر جو ہمارے پیٹرولیم کے وزیر ہیں ان کا بیان آ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو مصنوعی قلت پیدا کرنے والے ہیں نا جی، ان کے خلاف ایکشن ہوگا. بھائی ایکشن تو آپ نے پہلے لینا تھا، اب تو آپ نے کیا ایکشن لینا ہے؟ اب تو سارے پیٹرول قیمتیں بڑھ گئی، ان کو فائدہ ہو گیا، اب تو وہ مصنوعی قلت نہیں کریں گے جی. تو ایکشن انہوں نے لیا ہی نہیں جی. ہمارے بڑے قریب بھی جو سارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان کے قریب جو بڑے جو پیٹرول پمپس ہیں وہاں بھی یہی صورتحال تھی، اور وہ بالکل خاموش تماشائی ہیں، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا جی، بڑی معذرت کے ساتھ. تو آئی ایم ایف کے پاس جا رہی ہے حکومت، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پاس جا کر ہمارے مسائل کا حل ہوگا؟ اور اس کے علاوہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کی وجہ ہے کہ حکومت نے جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں وہ بڑھا دی ہیں اور ڈالر جو ہے وہ اس کو فری فلوٹ کر دیا ہے؟ اس میں نا جی بہت پہلے چلے جانا چاہیے تھا. حل الٹیمیٹلی نہیں ہے آئی ایم ایف کے پاس جانا، لیکن سروائیول کے لیے بہت پہلے چلے جانا چاہیے تھا. کم از کم وہ جو تھوڑا سا ایک عارضی کھیل کھیلتے رہی ہے یہ جو حکومت ہے، یہ جو حکومت ہے بنائی ہوئی ہے، تو اس میں انہوں نے غلطی کی، اتنا بہت ڈیلے کیا. گو کہ یہ ایک پرماننٹ سولوشن نہیں ہے، لیکن انہوں نے بہرحال غلطی کی، اور اس سے نقصان بھی یہ ہوا کہ ہمیں اچانک سے یہ چیز فیس کرنی پڑ رہی. اور ظاہری بات ہے اس میں ان کا بھی قصور ہم نہیں کہہ سکتے. انہوں نے اپنی جو شرائطیں ہیں وہ منوانی ہیں، کیونکہ انہوں نے پیسے بھی واپس لینے ہیں. بھائی ایسے غریب کو پیسے کوئی دے گا تو وہ کوئی کیسے امید رکھے گا ہمیں واپس بھی ملیں گے؟ تو ہم جیسے ملک کو انہوں نے بھائی شرائطیں سخت کرنی ہے تو ان کو پیسے واپس ملیں گے. تو یہ بہت ان کو پہلے کر لینا چاہیے.